इस कहानी को आखिर तक जरूर सुनिएगा और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। अतहर ने चुपके से निगाहें उठाई और किताब के पीछे चेहरा छुपाकर देखा। वहाँ मूसलाधार बरसात हो रही थी। मौसम बेहद खतरनाक हो चुका था। अतहर ने किताब जल्दी से ऊपर कर ली और नावल पढ़ने में मसरूफ हो गया। मारिया अब सोने की तैयारी कर रही थी। चीजों की उठक पटक जारी थी। वो ड्रेसिंग टेबल के सामने न जाने क्या कर रही थी। अतहर को उलझन होने लगी। उसने फिर जरा किताब सरका कर देखा। वो टिश्यू पेपर से खूब आंखें रगड़ रही थी। फिर वो हेयर ब्रश बालों में चलाने लगी। अंदाज में किसी भपरे हुए दरिया का सा शोर था। अतहर फिर किताब के पीछे दबक गया। चंद लम्हों के बाद वो धड़म से अपनी जगह पर आ गिरी। तकिया सर के नीचे से निकालकर चेहरे के ऊपर रखा और बेहिस हो हरकत हो गई। अतहर का जी चाहा किताब बंद करके दूर फेंके और उसका तकिया उठाकर किताब पर दे मारे। फिर उसका चेहरा दोनों हाथों में थामकर झिंझोड़ कर कसूर पूछे। भला इस सारे किस्से में उस जाने नातवा का क्या कसूर है? आज का दिन जो कि गुजर ही चुका था, उनकी शादी की सालगिरह का दिन था। मारिया चूंकि बहुत रोमांटिक मिजाज की हामिल थी, सो अपने मिजाज की मुनासबत से उसने अपनी शादी की सालगिरह के लिए प्रोग्राम तक दिए थे। आखिर ये उनकी शादी की पहली सालगिरह थी। वो इस दिन अपने अरूसी जोड़े में मलबूस होकर सालगिरह का केक काटना चाहती थी। फिर वो घूमने के लिए बाहर जाना चाहती थी। शानदार डिनर के बाद वो समंदर पर जाना चाहती थी। इत्तेफाक की बात आज की रात चांदनी रात भी थी। मारिया बहुत जोशो खरोश के साथ कोई हफ्ता भर से प्रोग्राम तरतीब दे रही थी। अतहर ने बड़े पैमाने दावत अरेंज करनी थी तो मारिया ने साफ इनकार कर दिया था। उसका ख्याल था कि ये दिन कतई तौर पर सिर्फ इन दोनों का दिन है और किसी तीसरे फर्द की मुदाखलत इसको मंजूर न थी। दावत के नाम पर बहुत लोगों को इकट्ठा कर लिया जाए, उसे मंजूर न था। अतहर ने भी अपनी खुशी के ख्याल से अपना इरादा कैंसिल कर दिया। ऑफिस से भी वो बहुत जल्द लौट आया था, लेकिन आज का दिन शायद किस्मत की खराबी का दिन था। घर आकर इसको मालूम हुआ कि उसकी दोनों बहनें अपने बच्चों के साथ उसके घर में मौजूद थी, आरफा और शारका की यादाश्त बला की तेज थी। वो ऐसे मौके ज़हन नशीन कर लेती थी। वो दोनों बिना किसी तोहफे के अपने अपने बच्चे लेकर आ गई थी और अपनी माँ से खास तौर पर घर की पकी हुई बिरयानी और खीर की फरमाइश की थी। सबाहत बेगम ने बेटियों की फरमाइश पर मारिया को बिरयानी और खीर तैयार करने का हुक्म सादिक कर दिया था। अतहर जिस वक्त घर लौटा, मारिया उसे अरूसी लिबास में मलबूस मिलने की बजाय एप्रन बांधे प्याज काटती हुई नजर आई। उसकी आंखों से धुआंधार पानी बह रहा था, जो प्याज के असरात की बजाय उसके अंदरूनी जज्बात का मजहर थी। अतहर ने उससे बात करनी चाही तो वो रुख मोड़कर खड़ी हो गई। वो चुपचाप अपने कमरे की तरफ बढ़ गया। फिर उसकी बहनें, भाई और बच्चे मामू करते उनके कमरे में आ घुसे तो उसका ध्यान मारिया की जानिब से हट गया। वो बहनों की खुशगपियों और भांजे भांजियों की शरारतों में मगन था। रात गए उसकी बहनोई अपनी बीवियों को लेने के लिए आए। मारिया को फिर से खाना गर्म करके उनको भी सर्व करना पड़ा। बज़ाहिर वो खामोश और पुरसकून थी, लेकिन अतहर जानता था कि उसकी खामोशी के पीछे कितना बड़ा तूफान पोशीदा है। मेहमानों के जाने के बाद जब घर में सन्नाटा छा गया तो अम्मी अब्बू सोने के लिए अपने कमरे में चले गए तो वो किसी भपरी हुई शेरनी की तरह कमरे में उठक पटक करने लगी और अब थक हार कर सोने के लिए लेट गई थी। अतहर का जी चाहा था वो उसको मनाए, लेकिन वो जानता था कि वो एक मरतबा रोना शुरू कर देगी तो सारी रात उसके आंसू पूंछते ही गुजरेगी। फिर ये ना कोई नया मसला था और ना ही उसका कोई हल था। वो दोनों बहनों का इकलौता भाई था, माँ बाप का इकलौता बेटा। फिर उसकी बहनें उम्र में उससे काफी बड़ी थी। किसी भी मामले में माँ बहनों के सामने उसको जुर्रत लब कुशाई न थी। आरफा और शारका अपने घरों में मुकम्मल खुद मुख्तार थी। शोहर उनसे दबते थे, इन पर रोक टोक करने वाला कोई नहीं था। वो दोनों हर दूसरे रोज अपने बच्चे लेकर मेके में आ धमकती थी। माँ बाप अपनी बेटियों के दीवाने थे। वो इन पर वारी निसार होते, उनके बच्चों के आगे पीछे फिरते। मारिया को उनकी खातिरदारत में अपना पूरा दिन किचन की नजर करना पड़ता। शुरू में उसे भी बहुत मजा आया। नंदों के आ जाने से घर में रौनक हो जाया करती थी। उनके बच्चों की मासूमाना बातों से दिल लगा रहता था। अतहर और वो सुना करते थे। पिकनिक का प्रोग्राम बना करता था। खूब हल्ला गुल्ला होता। कभी घर पर ही महफिल जमती, बाहर से खाना मंगवा लिया जाता। वो सब मिलकर खेलते, कोई नई फिल्म देखी जाती, तबसरे होते। रफ्ता रफ्ता मारिया का दिल इन बातों से उबने लगा। अतहर एक मल्टीनेशनल कंपनी में अच्छे ओहदे पर काम कर रहा था और पुरकशिश तनख्वाह थी। बहनों के हर दूसरे रोज
وارد ہونے اور دعوتیں اڑانے کے عمل سے تنخواہ سے کچھ بھی پس انداز نہ ہو پاتا۔ مہینہ ختم ہونے سے پہلے ہی تنخواہ ختم ہو جاتی، اکثر اطہر کو قرض لینا پڑ جاتا۔ پھر ماریہ کی مصروفیت بھی بہت ہو جاتی، طرح طرح کے پکوان بنا کر وہ عاجز آ جاتی۔ پھر بھی بچے نت نئی فرمائشیں کیا کرتے۔ عارفہ اور شارکا مامی سے کہو کا لاڈ بھرا جملہ بول کر ماں سے باتوں میں مصروف ہو جاتی۔ ماریہ کے ارد گرد بچے ناچتے اور شور مچا مچا کر مختلف فرمائشیں کرتے۔ ان کے جانے کے بعد بھی ان کی بکھری ہوئی چیزیں سمیٹتے اسے آدھی رات ہو گئی، تب کہیں تھک ہار کر اسے بستر نصیب ہوتا تھا۔ چند ایک دن سکون رہتا اور پھر ایکشن ریپلے ہو جاتا۔ ماریہ آرٹسٹک مزاج کی لڑکی تھی، اس کو گھر کو سجانے کا بہت شوق تھا۔ جگہ جگہ رکھے ہوئے ڈیکوریشن اسے بھاتے تھے، لیکن عارفہ کے 5 اور شارکا کے 3 بچوں اس کے شوق کا حلیہ بگاڑ دیا تھا۔ ماریہ کے شوق سے بنائی ہوئی چیزیں کچھ عرصے میں کوڑے دان کی زینت بن جایا کرتی تھی۔ رفتہ رفتہ اس نے اس شوق کو بھی ختم کر دیا۔ گھر کی دیواروں پر بچوں نے خوب گل و گلزار بنائے تھے، ان لوگوں کا بیڈ روم بھی ان کی دسترس سے محفوظ نہ رہ سکا تھا۔ ماریہ کے جہیز کی چیزوں کی خوب ریٹ لگی تھی، سائے ٹیبلوں کے شیشے ٹوٹ چکے تھے، دروازوں کے لٹو نکل گئے تھے، صوفوں کا کپڑا کسی ستم ظریف نے چھری مار کر پھاڑ دیا تھا۔ ماریہ بے حد حسرت سے اپنے جہیز کی بیش قیمت چیزوں کا حشر ہوتے دیکھتی رہتی۔ اطہر جانتا تھا کہ یہ اس کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، لیکن وہ خود کو مجبور پاتا تھا۔ آخر وہ اپنی بڑی بہنوں کو گھر آنے سے روک تو نہیں سکتا تھا، ان کے بچوں کے ہاتھ پیر وہ نہیں باندھ سکتا تھا، نہ ہی ان کو تمیز سکھانا ان کے اختیار میں تھا۔ ماں باپ کے سامنے زبان کھولنے کا بھی تصور نہیں کر سکتا تھا، وجہ یہ کہ وہ ان سے الگ ہونے کے متعلق سوچتا۔ اتنا طے تھا کہ اس کے بس میں کچھ بھی نہ تھا جو وہ ماریہ کے لیے کر پاتا۔ وہ اس کے حق میں بولتا بھی تو کیا بولتا۔ ماریہ اندر ہی اندر گھلتی رہی۔ ازدواجی زندگی میں بے جا مداخلت نے اس کی نیندیں حرام کر دی تھی۔ وہ خوشی سے دور ہوتی جا رہی تھی۔ وہ اپنے طور پر جینے کی خواہش مند تھی، اسے پرسکون گھر کی بہت ضرورت تھی، لیکن عارفہ اور شارکا سب کچھ جانتے بوجھتے بھی اپنی روش سے دستبردار ہونے پر تیار نہیں تھی۔ وہ سمجھتی تھی کہ گھر کی ہر چیز میں اس کا حصہ ہے اور دھڑلے سے اپنا حق وصول کیا کرتی تھی۔ انہوں نے اپنا حق ماریہ کی خوشیوں میں بھی شامل کر لیا تھا۔ ماریہ کے مزاج میں تبدیلی آ رہی تھی، وہ دن بہ دن ذہنی طور پر اطہر سے دور ہوتی جا رہی تھی۔ یوں تو وہ ایک نرم مزاج اور اچھے دل کی تھی، لیکن حالات اسے بد مزاج بننے پر مجبور کر رہے تھے۔ وہ چڑچڑی ہوتی جا رہی تھی۔ اطہر کو اپنی پرواہ نہیں تھی، لیکن اس کو اپنی بہنوں اور ماں کے جذبات کی فکر تھی کہ کہیں ماریہ ان سے بری طرح پیش نہ آئے۔ وہ ماریہ کو سمجھانا چاہتا تو اس کا رد عمل بہت خراب ہوتا۔ وہ اسے برا بھلا کہتی، دو دن بات نہ کرتی۔ اس نے اپنے ساس سسر یا اپنی نندوں سے براہ راست ایسی کوئی بات نہیں کی تھی، لیکن اس کا گریز امیز رویہ خود اپنی کہانی کہنے لگا تھا۔ اطہر کی ماں کی پیشانی شکن آلود رہنے لگی تھی۔ انہیں بیٹیوں سے بہت محبت تھی اور چاہتی تھی کہ ہر مرتبہ ان کی آمد پر شایان شان پروٹوکول پیش کیا جائے۔ اطہر مشکل میں تھا، وہ نہ اپنے گھر والوں سے کچھ کہہ سکتا تھا اور نہ اس کو روز روز کی معذرتیں بھی مناسب نہیں لگتی تھی۔ وہ نہ گھر والوں کو قصوروار سمجھتا تھا اور ماں بہنوں کی محبت سے بھی بندھا ہوا تھا، بس اس کو توازن قائم کرنے میں دشواری کا سامنا تھا۔ ماریہ کی جانب سے جنگ روز روز جاری تھی، اس کے اندر ایک پرعزم کیفیت طاری ہو رہی تھی۔ اطہر اس کی خاموش پیش قدمی محسوس کر کے خوفزدہ ہو گیا۔ وہ اپنا گھر برباد ہونے سے بچانا چاہتا تھا۔ ماریہ نہانے کا ارادہ رکھتی تھی، وہ وارڈروب کے سامنے کھڑی نظروں ہی نظروں میں لباس کا انتخاب کر رہی تھی۔ اطہر خاموشی سے اس کی پشت پر جا کھڑا ہوا، پھر اس نے لال لباس ہاتھ بڑھا کر نکال لیا۔ یہ پہنو۔ اس نے نگاہوں میں 7 رنگ بھر کر اس کو دیکھا۔ سرخ رنگ محبت کی علامت۔ ماریہ کی خفا رہنے والی نظروں میں حیرت ابھری۔ اطہر جیسا لیے دیے رہنے والا انسان اسے محبت کی علامت والا رنگ پہننے کو کہہ رہا تھا، اور محبت، بھلا ان دونوں کے درمیان محبت کہاں تھی؟ نہیں۔ وہ آہستگی سے بولی، یہ پہننے کو جی نہیں چاہتا، گرمی بہت ہے، کوئی لائٹ سا کلر پہنوں گی۔ اوہو، اطہر نے مان سے اس کو لباس پکڑا دیا۔ لال رنگ میں تم بہت دلکش نظر آتی ہو، تمہیں یہی پہننا ہوگا میری خاطر۔ ماریہ جذبز ہو گئی، پھر خاموشی سے کپڑے لے کر واش روم کی سمت بڑھی۔ اطہر کے لبوں کے گوشے مسکرانے لگے۔ ہر بات میں کچھ بحثی کی عادی ماریہ نے بے حد آرام سے اس کا کہا مان لیا۔ اس قدر لاجواب چائے بس تم ہی بنا سکتی ہو۔ اطہر نے پیالی تھامنے کے بجائے ماریہ کا ہاتھ ہی تھام لیا۔ ماریہ اس کے قریب بیٹھ گئی۔ پی کر تو دیکھے پہلے، وہ نظریں جھکائے ہوئے بولی۔ پی کر کہاں تو کیا کہا؟ اطہر مسکرایا۔ اس چائے کی پیالی میں جو محبت ہے، نشہ بن پیے محسوس کیا جا سکتا ہے۔ اس نے محبت سے اس کے چہرے پر جھولتی لٹ کو اس کے کانوں کے پیچھے کیا۔ ماریہ کا چہرہ اندرونی خوشی سے سرخ ہونے لگا۔
अतहर ऐसे क्यों नहीं थे पहले? उसने माथा उसके कंधे से टिकाकर कहा। मैं तो ऐसा ही हूँ मारिया, तुमने समझने की कोशिश ही नहीं की। वह मोहब्बत से उसके बालों में हाथ फेरने लगा। मुझे तुम्हारी बेमोहर नजरों से शिकायत है, ये मतलब ही नहीं समझती। मारिया ने उसकी आंखों में देखा। सिर्फ नजरों से काम नहीं चलेगा, वो मुस्कुराई। जबान भी इस्तेमाल करना होगी, आपके लबों से ये बातें बहुत अच्छी लगेंगी। जो हुक्म सरकार का, वो दिल पर हाथ रखकर बोला। मारिया मुस्कुरा दी। मारिया जान, कल शारका बाजी आ रही हैं, उनके बच्चों को स्कूल से छुट्टियां हो गई हैं, वो हफ्ता भर यहाँ रहेंगी। मारिया का चेहरा लम्हा भर को बुझ सा गया। अतहर ने उसके बालों में उंगलियां फेरी। वो जो मीठा तुमने बनाया था ना, बहुत ही लाजवाब था। मैं तो उंगलियां चाटता रह गया था। वो ही बनाओ ना, सच ईद का मजा आएगा। अच्छा, मारिया मुस्कुराई। आपको पसंद आया? अरे जबरदस्त। जो जायका तुम्हारे हाथ में है वो तो अम्मी के हाथ में भी नहीं। कहते हैं बेटे अपनी माँ के हाथ का पका नहीं भूलते। तुमने मुझे सब कुछ भुला दिया है। मारिया का चेहरा गुलो गुलनार हो गया। फिर कल क्या खिला रही हो? अतहर ने लाड से पूछा। जो आप कहें। मारिया मुस्कुराई। जानी जनाब का मेन्यू हमें तरतीब देना होगा। भाई नंद आपकी है और जहन हम लगाएं, ये कहाँ का इंसाफ है? खैर मैं सोचकर बताता हूँ, तब तक चाय की एक प्याली हो जाए। अभी लाई। मारिया लचकती हुई कमरे से निकल गई। अतहर ने सुकून का सांस लिया। उसकी निगाह अपनी उंगलियों पर गई। उसके दरमियान मारिया का सुनहरा बाल फंसा हुआ था। अतहर ने हाथ अपने चेहरे के पास लिया और फिर मुस्कुरा दिया। बीवी को बस मोहब्बत, प्यार और इज्जत चाहिए होती है, फिर वो घर को जन्नत बना सकती है।